बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मज़हर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं जी। एक और 5 अगस्त, एक और यौम स्याह और कश्मीरी अवाम की जद्दोजहद किसी तरह के तसल्लुत और जबर से कम नहीं हुई। भारत ने पहले जहां अपनी अफवाज की वजह से कश्मीर को एक जेल बना के रखा, इस वक्त पाकिस्तान जो कोशिशें कर रहा है, उन कोशिशों की वजह से क्या असर हो रहा है दुनिया पे? क्या वाकई 5 अगस्त के इक़दाम के बाद मसला कश्मीर को एक नई जहत मिली है और इस नई जहत का अब तक हमें क्या फ़ायदा हुआ? आज के प्रोग्राम में उसकी कुछ बात करने की कोशिश करेंगे। एक इतनी तवील जद्दोजहद है, इस खित्ते में उस वक्त कम नहीं आ सकता जब तक कि कश्मीर का मसला अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल नहीं होता। जो कश्मीरी अवाम हैं, वहाँ के मर्द, वहाँ के बच्चे, ख़वातीन, बूढ़े, उनकी बहादुरी के लिए लफ्ज़ बड़े कम हैं कि उनको कैसे ट्रिब्यूट पेश किया जाए। इतने जुल्म के बाद, इतने जबर के बावजूद भी ना सिर्फ ये कि उनकी जद्दोजहद ताज़ा दम है, बल्कि वो बढ़ती ही चली जाती है, वो किसी भी सूरत कम नहीं होती। और दूसरी जानिब भारत जो अपने आप को एक बहुत बड़ी जमहूरियत कहता है, उसका चेहरा इतनी बार एक्सपोज हो चुका है। क्या दुनिया इस चेहरे के सामने आने के बाद, भारत के चेहरे से नकाब उतरने के बाद भारत को कहीं पे कटहरे में खड़ा करेगी? क्या भारत पर कोई ऐसा ज़ोर डाला जाएगा कि वो लाखों कश्मीरियों की ज़िंदगियों का फ़ैसला अपने हाथ में ज़बरदस्ती ना रखे, बल्कि उनकी मर्ज़ी का फ़ैसला उनको करने दे? क्या आज़ादी का सूरज तुलू होगा? क्योंकि हमने देखा कि कश्मीरी अवाम जो किसी भी तरह के जुल्म से उनके हौसले पस्त नहीं हुए, वो आज भी आज़ादी की जंग लड़ रहे हैं, आज़ादी का नारा लगाते हैं और उनके नारे की आवाज़ बुलंद से बुलंद होती चली जाती है। तो दूसरी जानब भारत उतना ही ज़ोर लगाता है और उसको अपनी नाकामी के बावजूद भी कहीं न कहीं ये सपोर्ट भी हासिल है। भारत को दुनिया की खामोशी है जो कि मुनाफ़िकाना खामोशी है। इस मुनाफ़िकाना खामोशी के लिए पाकिस्तान को क्या करना चाहिए, दुनिया को कैसे झंझोड़ना चाहिए और ख़ुद भारत का ज़मीर आखिर कब जागेगा? भारत के अंदर से भी बहुत सारी आवाज़ें उठती रही हैं जब से 5 अगस्त का इक़दाम हुआ है, जहाँ पे कश्मीर की आइनी हैसियत को एक यकतरफ़ा इक़दाम करते हुए भारत ने तब्दील किया। तो आज पाकिस्तान में यौम इस्तेहसाल और यौम स्याह मनाया गया। कश्मीरी अवाम के साथ जो हमारी यकजहती है, सफ़ारती, सियासी, अखलाकी और इंसानी, वो जारी व सारी रहेगी। लेकिन हमारे पास एवेन्यूज़ क्या हैं, पाकिस्तान और क्या कर सकता है, कुछ इस हवाले से बात करेंगे। जी, इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में मेरे साथ मौजूद हैं परवेज़ इकबाल लोसर साहब, जो कि सरबराह हैं EU पाक फ्रेंडशिप। और EU आप जानते हैं बड़ा अहम मुल्क है सारे मामले में। अगर बात की जाए तो कैसे EU के जितने भी ममालिक हैं वो रोल क्या प्ले कर सकते हैं, और उनका EU का अपना एक इन्फ्लुएंस भी है, अगरचे उनके अपने अंदर भी बहुत सारे इस वक्त मसाइल हैं, लेकिन बहरहाल जो EU का असर है दुनिया पे उसको आप नज़रअंदाज नहीं कर सकते। हमारे साथ मौजूद होंगे सरदार अतीक अहमद साहब, जो कि साबिक़ वज़ीर आज़म है आज़ाद जम्मू कश्मीर के। तो सरदार साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। और हमें ज्वाइन करेंगे थोड़ी देर में अब्दुल हमीद लोन साहब, जो कि हुर्रियत रहनुमा हैं। हम कोशिश करेंगे कि हम कमर ज़मान कायरा साहब से भी गुफ्तगू करें इस आज के प्रोग्राम में, और उनकी जो पाकिस्तान की हुकूमत इस वक्त सोच रही है आज के दिन के हवाले से, उनकी राय भी प्रोग्राम में शामिल करें। इकबाल साहब, मुकम्मल लॉकडाउन को 3 साल मुकम्मल हो गए और आप ह्यूमन राइट्स के ऊपर इतनी आवाज़ें सुनते हैं, जिस दुनिया से आपका ताल्लुक़ है और जिनके साथ आप बहुत ज़्यादा बात करते हैं, वहाँ पे एक शख्स के हुकूक की कहीं पे हक तलफ़ी हो रही, उसके हुकूक को मना किया जा रहा हो, तो कैंपेन्स चल जाती हैं, मुहिम चलती है और उसके लिए आवाज़ें उठना शुरू हो जाती। तो कश्मीरियों के लिए वो आवाज़ें क्यों नहीं उठती? अगर उठती भी हैं तो किसी मंतकी अंजाम तक क्यों नहीं जा सकती? थैंक यू वेरी मच। सबसे पहले तो आज का ये जो तीसरा 3 साल पूरे हो गए नरेंद्र मोदी और उसकी दहशतगर्द गवर्नमेंट RSS ने जो मकबूजा कश्मीर में बसने वाले हमारे बहन भाइयों के 370 और 35A ख़त्म करके उनकी शनाख्त उनसे छीनी, इसकी हम भरपूर मज़म्मत करते हैं। और बींगे पाकिस्तानी, हम जहाँ भी रहें, पाकिस्तान के अंदर रहें या बाहर रहें, हमारे दिल मकबूजा कश्मीर में बसने वाले बहन भाइयों के साथ धड़कते हैं। जैसे आपने कहा EU का इसमें क्या किरदार रहा है। EU पार्लियामेंट ने जब ये 5 अगस्त 2019 को नरेंद्र मोदी का ये एक इंसानी हकूक़ के ऊपर बहुत बड़ा हमला था, उन्होंने इन कैमरा एक सेशन किया और उसमें एजेंडा नंबर 2 जो था
یہ مقبوضہ کشمیر میں جو 5 اگست 2019 ہوا وہ تھا. اس کے بعد 2020 5 اگست کو یورپین پارلیمنٹ کے تقریباً 15 پارلیمنٹیرین نے اپنے ہائی ریپرزینٹیو اور یورپین کمیشن کے پریزیڈنٹ کو خط لکھا. دوسرے سال بھی لکھا, ابھی اس دفعہ تیسرے سال بھی لکھا, اور اس درمیان مختلف چیزیں جو ہیں, اسی درمیان ہی یورپین پارلیمان میں EU ڈس انفو لیب سے انڈیا کا جو بھیانک فیک نیوز کا چہرہ تھا وہ بھی پکڑا گیا. لیکن اس میں اکثر اوقات کہتا ہوں, ہمیں کشمیر کے لیے 5 فروری 26 جنوری 27 اکتوبر 15 اگست یا 5 اگست نہیں, ہمیں یہ 365 دن ہی اس کے اوپر کام کرنا ہے. کیس ہمارا یہ جو ہمارے بہن بھائیوں کا ہے, مقبوضہ کشمیر میں بسنے والوں کا, واحد ان مظلوموں کے ساتھ ایک جو ملک کھڑا ہے وہ ملک پاکستان ہے. اور لوگوں کی ضمیر کو جھنجھوڑنے کے لیے ان کا پیچھا کرنا پڑتا ہے. جو کیس کا مدعی ہوتا ہے وہ اس کو ہر جگہ پہ آگے آگے چلے گا. اس نقطے پہ کہ جو ضمیر ہے اس کو ظاہر ہے آپ نے جھنجھوڑنا بھی ہے اور فیصلہ بھی کروانا ہے. لیکن ہمیں لارڈ قربان حسین نے بھی لنڈن سے جوائن کیا, ہم ان کو بھی ویلکم کرتے ہیں پروگرام میں. قربان صاحب بہت شکریہ, آپ نے ہمیں وقت دیا. جیسے پرویز صاحب کہہ رہے ہیں کہ شاید آپ کو 365 دن اور 24/7 کشمیر کے ساتھ یکجہتی کے ساتھ ساتھ بہت سارا کام بھی کرنا ہے, لیکن بہت زیادہ جو مایوسی ہوتی ہے وہ ویسٹ جو ہیومن رائٹس کا فلیگ بیریئر بنا ہوا ہے اور وہ کہتا ہے کہ جی ہم ہی یہ جھنڈا اٹھا کے آگے چلے ہیں, تو ان کو کشمیریوں کی حقوق تلفی نہیں نظر آتی. اتنی بڑی جیل بنی ہوئی ہے, مکمل لاک ڈاؤن ہے, بنیادی حقوق سے محروم ہیں لاکھوں کشمیری. دیکھیے, فرسٹ آف آل تو تھینک یو فار ہیونگ می آن دا پروگرام. لیکن آئی ایم ڈرائیونگ, ہوپ کہ آپ میری آواز صحیح طریقے سے سن رہی ہیں. جی جی بالکل ٹھیک آ رہی ہے آپ کی آواز. اچھا, تو بہرحال یہ جو 5 اگست کی بات ہے, یہ کشمیر کی تاریخ میں ایک سیاہ ترین دن جو ہے وہ بنایا جائے گا, چونکہ یہ بھارت نے 1947 میں جب اپنی فوجیں وہ کشمیر میں لے کر گئے تھے, جواہر لال نہرو نے آن دا ریکارڈ یہ ایک بار نہیں 20 بار یہ بھارتی وزیر اعظم نے کہا تھا کہ ہماری فوجیں کشمیر کے اندر ٹیمپریریلی جا رہی ہیں, عارضی طور پہ جا رہی ہیں, اور ایٹ دی اینڈ جب بھی وہاں امن بحال ہو جائے گا, وہاں لوگوں سے پوچھا جائے گا, وہی جواہر لال نہرو جو ہیں وہ مسئلہ کشمیر کو اٹھا کر کے UNO میں لے کر گئے تھے, اور قراردادیں بھی انہوں نے ایکسیپٹ کی تھی. ان کے رضامندی سے یہ قراردادیں منظور ہوئی تھی کہ کشمیریوں کو یہ حق دیا جائے کہ وہ اپنے مستقبل کا فیصلہ کر سکیں. اور نہرو نے یہ کہا تھا کہ ہماری فوجیں وہاں امن کے لیے جا رہی ہیں ٹیمپرریلی, اور ایز سون ایز پیس از ریسٹورڈ وہ وہاں یونائٹڈ نیشن کے تحت رائے شماری کروائیں گے اور لوگوں کو ان کا حق دیں گے تاکہ وہ اپنے مستقبل کا فیصلہ خود کر سکیں. اب یہ ہے کہ تب سے لے کر کے آہستہ آہستہ ہندوستان جو ہے وہ اپنے اس وعدے سے مکر گیا. اس نے ہمیشہ کشمیریوں کے ساتھ جھوٹ کیا ہے, فریب کیا ہے, دغا بازی کی ہے, انہوں نے وعدہ خلافیاں کی ہیں. اور وہی فوج جو اس وقت نہتی کہا گیا تھا کہ ہماری فوج نہتی ہوگی, ان آرمڈ ہوگی, اور اس کی تعداد بھی بتائی گئی تھی, لیکن اب وہ تعداد جو ہے وہ تب تو 20,000 کی بات کر رہے تھے 1952 میں, لیکن اب وہ 10 لاکھ کے قریب ہے. اور دنیا کے سب سے بڑے جو جنگی جرائم ہیں ان میں ان کی فوج وہاں ملوث ہے, جس میں یونائٹڈ نیشن کی کمیشن فار ہیومن رائٹس کی رپورٹیں اٹھا کر کے دیکھ لیں, ایمنسٹی انٹرنیشنل کی رپورٹیں اٹھا کر دیکھ لیں, ہیومن رائٹ واچ کی اٹھا کر کے دیکھ لیں, اور جو جینوسائیڈ واچ ہے وہ کہہ رہا ہے کہ کشمیر میں جینوسائیڈ ہونے جا رہا ہے. تو اس کے باوجود جو مغربی طاقتیں ہیں وہ بھی اپنے جو ان کے تجارتی مفادات ہیں ان کے تحت انہوں نے ڈبل سٹینڈرڈ اپنایا ہوا ہے, اور ہندوستان کو یہ نہیں کہہ رہی ہے کہ وہاں ظلم مت کرو. اس کی فوج جو ہے یہ, لیکن قربان صاحب یہ آپ کہہ رہے ہیں نا آہستہ آہستہ وہ اپنے وعدے جو ہیں وہ بھولنے لگے, اور اپنے وعدے کی خلاف ورزی آہستہ آہستہ کرتے کرتے دہائیاں گزر گئی ہیں. تو آپ کو نہیں لگتا کہ دیر ور اپرچونٹیز وہاں پہ ایسا کوئی نہ کوئی ایسی جگہیں تھیں جہاں پہ ان کو روکا جا سکتا تھا, لیکن فیکٹ فائنڈنگ جتنے بھی کمیشن وہاں پہ گئے, جو بھی رپورٹ سامنے آئیں, اور پھر اب تو سوشل میڈیا کا دور ہے, ہر ایک چیز دنیا کے سامنے ہے, تو اب خاموشی کی کیا وجہ ہے؟
यही तो हम दुनिया से कह रहे हैं। देखिए हम तो यहाँ बरतानिया में बैठे हैं, बरतानवी गवर्नमेंट को बार बार मेरे समेत दूसरे बहुत सारे हमारे जो नुमाइंदगान हैं दोनों हाउसेस के अंदर, हाउस ऑफ कॉमन्स और हाउस ऑफ लॉर्ड्स में उठाते रहते हैं। और अब यहाँ एक बहुत माशाल्लाह एक्टिव ऑल पार्टी पार्लियामेंट्री ग्रुप ऑन कश्मीर है, जिसका मैं पिछले कई सालों से सेक्रेटरी भी आ रहा हूँ। तो हम उठाते भी हैं। और चंद ही हफ्ते पहले हमारी कमेटी की 6 अरकान पर मुश्तमिल वफद ने, जो हाउस ऑफ लॉर्ड्स के अंदर फॉरेन मिनिस्टर हैं लॉर्ड अहमद, उसके साथ मुलाकात भी की। 1 घंटे की मुलाकात में हमने बार बार इस चीज पर कहा कि आपके इंसानी हकूक जब यूक्रेन में होते हैं, खिलाफवर्जी होती है तो कितना शोर मचता है। कश्मीर के अंदर जो इंसानी हकूक हैं वो यूक्रेन या दूसरे ममालिक से कम है वो इंसान। और फिर हमने ये भी कहा कि बरतानिया जो है हर साल वज़ारत ख़ारजा जो है वो एक लिस्ट ममालिक की शाया करता है जिन ममालिक में इंसानी ठीक है, लेकिन क्या वजह है कि हिंदुस्तान उस लिस्ट में शामिल नहीं होता। तो हम बार बार ये कहते हैं, लेकिन जो सबसे अफसोसनाक बात यह है कि वहाँ कश्मीर के अंदर मुसलमान अगर पूछा जा रहा है कश्मीरी को तो उनको मुसलमान होने की सलाह दी जा रही है। और इस मामले में पूरी दुनिया में सिर्फ और सिर्फ वाहिद पाकिस्तान है जो इस चीज को उठाता है। OIC जो है वो किस मर्ज की दवा है, वो मुसलमानों के ममालिक का इत्तेहाद है। उनको उनके कानून पर वो बातें करते हैं। अगर आज भी 2-4 अरब ममालिक हैं वो खड़े हो जाएं और हिंदुस्तान को अगर वो धमकी दें कि हम तुम्हारे तो आजादी ताल्लुकात हम तुमसे तोड़ लेंगे अगर तुमने कश्मीरियों को हक न दिया, वहाँ जुल्म बंद न किया, मैं समझता हूँ कि वो बहुत ही असरअंदाज हो सकते हैं। लेकिन अफसोस की बात है कि हमारे जो मुसलमान ममालिक हैं वो भी उन्होंने सारी जिम्मेदारी पाकिस्तान पर आप कह रहे हैं कि अगर चाहे तो हो सकता है। हमीद लोन साहब, जो हम दुनिया की मुनाफकत और डबल स्टैंडर्ड्स की बात कर रहे हैं, तो आपको क्या लगता है कि वाकई OIC जैसे ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं वो भी पाकिस्तान के ऊपर इसकी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी छोड़ के बैठ गए? बिकॉज़ एक दुनिया का एक बहुत बड़ा खित्ता है और लाखों की तादाद में वहाँ पे इंसान हैं जिनको दुनिया की सबसे बड़ी जेल में इस तरह से जबर के तौर पे उनको बंद किया गया है और उनका जो सबसे बुनियादी हक है आज़ादी का वो उन्हें देने से मुसलसल इनकार किया जा रहा है, बावजूद वादों के, बावजूद करारदादों के। तो क्या करना चाहिए कि ये ज़मीर भी जागे, डबल स्टैंडर्ड्स भी ख़त्म हों? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तंजीला, ये बदकिस्मती का मुकाम है कि इस वक्त जो अपने आप को महज़िब ममालिक कहलाते हैं वो मुफादात को देखते हैं, इखलाकियात को तो ये भूल गए हैं। इनका जो दोहरा मियार है खासकर यूनाइटेड नेशंस का, उसकी क्रेडिबिलिटी पे अब ये क्वेश्चन मार्क है। हालांकि 47 के बाद बहुत सारी रियासतें वजूद में आई, उनको हक खुद इरादत मिला, आज़ादी मिली। आप दारफर का देखें, हमारे सामने वो हल हुआ। आप कोसोवो को देखें, आप इसी तरह से ईस्ट टाइमूर को देखें। मगर कश्मीर की तरफ जब ये नज़र दौड़ाते हैं, जब इन्हें कश्मीर याद दिलाते हैं या फ़लस्तीन की जब बात करते हैं तो ये अंधे हो जाते हैं, ये बहरे हो जाते हैं। आखिर हम भी इंसान हैं, हमें भी ज़िंदा रहने का हक है। पिछले 75 साल से हमारे कोई 6 लाख से ज़्यादा लोगों को शहीद किया गया है। आज भी वहाँ जेनोसाइड हो रहा है, आज भी वहाँ तशद्दुद है, कत्ल गारतगरी है। अच्छा, रिपोर्ट्स की हद तक तो ठीक है, लेकिन वर्ल्ड बॉडी कोई अमली किरदार अदा नहीं कर सकी ताकि जनूबी एशिया में कोई देर पा अमन के साथ मसले कश्मीर हल हो। अब OIC का मुर्दा घोड़ा भी जहाँ वो हिंदुस्तान के साथ ट्रेड कर रहा है, वो मुफादात को देखता है, वो हिंदुस्तान के अंदर भी जो मुसलमान है किस करब में है, किस परेशानी में है। हालांकि पिछली दफ़ा एक तवहीन आमेज़ बयान भी आया नूपुर शर्मा की तरफ से, जनरल की तरफ से। बयानात की हद तक तो ठीक है। कल तो उसको हिंदुस्तान की अदलिया ने 10 FIR उसके खिलाफ हैं और उसको रिलीफ दे दिया गया है। जबकि जो यूपी से थे या कोई सहाफ़ी थे, उन्होंने जब उस पर लिखा बात की तो उनको दहशतगर्दाना कार्रवाइयों में दहशतगर्दाना एक्ट लगा के उनको गिरफ्तार किया गया है। ये ड्यूल पॉलिसी अब दुनिया को तरक करनी होगी। अब ज़्यादा देर तक ये इस तरह खामोश नहीं रह सकते हैं। अब जो ये यूरोप के अंदर, ये जो बरतानिया के अंदर, ये जो अमेरिका के अंदर हमारा डायस्पोरा है, अभी हमारे साथ लोसर साहब बैठे हैं, इनका माशाल्लाह बड़ा काम है वहाँ पर, इन्होंने बड़ा काम किया है। इनका जो है ना जो हमारे पार्लियामेंटेरियंस उनके साथ इनका एक बड़ा इन्फ्लुएंस है, तो ये उनसे काम ले सकते हैं, वहाँ ये काम कर सकते हैं ताकि जो है यूरोपीय यूनियन के अंदर, हाउस ऑफ कॉमन्स के अंदर हम डिबेट्स करें, हम वहाँ कॉन्फ्रेंसेस करें और प्रेशर डेवलप हो हिंदुस्तान के ऊपर।
اب جہاں کشمیر کی اس وقت جو صورتحال ہے بڑی گمبھیر ہے، جہاں ہمارے بنیادی حقوق سلب ہیں، جہاں ہمارے انسانی حقوق سلب ہے، جہاں پر ریلیجس رائٹس بھی سلب ہے، وہاں پر فریڈم آف ایکسپریشن نہیں ہے، پریس کو بھی دبا دیا گیا. اب جو بھی لکھتا ہے صحافی اس کو گرفتار کیا جاتا ہے. انسانی حقوق کا جو کوئی کارکن وہ جب تحقیق کرتا ہے تو اس کو بھی گرفتار کیا جاتا ہے. تو وہاں پر میڈیا یک طرفہ میڈیا پالیسی اپنائی گئی ہے، دنیا کو دھوکہ دیا جا رہا ہے. وہاں پر پریس کلب پہ بھی ان کا قبضہ ہے، ہر گھر کے باہر فوجی کھڑا ہے، ہر شہر قبرستان ہے، ہر گھر وہاں ماتم کدہ ہے. مگر جوں تک نہیں رینگ رہی ہے یونائٹڈ نیشنز کے اوپر یہ جو اپنے آپ کو یہ جو نام نہاد جسٹس اور رائٹس کی بات کرنے والے جو مہذب ممالک ہیں، ان کا یہ جو چہرہ ہم دیکھ رہے ہیں یہ بدقسمتی سے ڈول سٹینڈرڈ اپنائے ہوئے ہیں. اچھا تو ابھی انہیں لارڈ قربان صاحب نے بھی بات کی یوکرین کی کہ جب وہاں پہ کوئی ایسا معاملہ ہو جائے، مطلب جنگ تو کہیں پہ بھی نہیں ہونی چاہیے، دس نو جسٹیفیکیشن آف دا وار، لیکن سٹل وہاں پہ آوازیں اور وہاں پہ جو انفلوئنس ہے وہ اور طرح سے استعمال ہوتا ہے، اسٹیٹمنٹس بھی آتے ہیں اور عملی مدد بھی کی جاتی ہے، لیکن یہاں پہ وہ ساری چیزیں ہمیں نظر نہیں آتی. پاکستان کے پاس جو پلیٹ فارمز ہیں اور پاکستان نے آج تک جتنا کام کیا ہے کچھ اس پہ بھی بات کرتے ہیں. جی بریک کے بعد ہم بات کر رہے ہیں آج 5 اگست کی، 3 سال مکمل ہوئے کشمیر کو پاکستان یہ سپورٹ اخلاقی طور پہ بھیج رہا ہے، لیکن دنیا کشمیر کی سپورٹ کب کرے گی، اس پہ بات کرتے ہیں بریک کے بعد. پروگرام ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جی ہم بات کریں 5 اگست اور 5 اگست آج سے 3 سال قبل بھارت نے جو ایک آئینی حیثیت تھی، جو ایک کمٹمنٹ تھی اس کی کانسٹیٹیوشنل سٹیٹس جو کشمیر کا ہے، اس کو انہوں نے ایک یک طرفہ کارروائی کرتے ہوئے تبدیل کر دیا. اور اس کے بعد ہم نے ایک طرف یہ بھی دیکھا کہ جو مسئلہ کشمیر ہے اور جو بھارت کی کمٹمنٹس ہیں کشمیر کے اوپر وہ دوبارہ سے دنیا میں اجاگر ہوئی اور اس حوالے سے بہت بات ہوئی ہے. تو پرویز صاحب آپ کو بھی لگتا ہے کہ جو 2019 میں ہوا اس کے بعد کچھ تبدیلی آئی ہے دنیا کی اپروچ میں، یا وہ تھوڑی دیر کے لیے تو تھا کہ پوری دنیا کا جو بھی ویسٹ کا میڈیا تھا وہاں پہ بھی ہیڈ لائنز لگ رہی تھیں اور وہ بڑی انڈیا کو ایکسپوز کرتی ہوئی ہیڈ لائنز تھیں، لیکن اس کے بعد پھر واپس اسی اسٹیٹس کو کے اوپر آ کے کھڑے ہو گئے ہم لوگ؟ دیکھیں بریک سے پہلے لارڈ صاحب بات کر رہے تھے، لارڈ قربان صاحب، کہ نہرو جو ہے 1947 میں کہا کہ ہم فوجیں تھوڑی دیر کے لیے اتار رہے ہیں، امن کے لیے اتار رہے ہیں. ابھی وہ ساری وعدہ خلافیاں توڑ رہے ہیں. ابھی وہ امن فوج جو کہہ رہا تھا آج وہ دہشت گرد فوج ہے، آج وہ RSS فوج ہے، آج وہ نریندرا مودی کی فوج ہے. ابھی ہمیں بھی جیسے جیسے وہ وعدے توڑ رہے ہیں ہمیں بھی کچھ وعدہ توڑ کر اپنے بہن بھائیوں کے لیے، مظلوموں کے لیے، آکوپائڈ کشمیر میں بسنے والے بہن بھائیوں کے لیے ہمیں بھی کوئی شوکاس نوٹس لینا چاہیے. وہاں بابری مسجد کا کیس تو پچھلے 8 سال سے چل رہا ہے، لیکن جب 370 اور 35A کا آتا ہے تو ان کی عدالتیں بھی جو ہیں وہ جسٹس بھول جاتی ہیں. ہمیں ابھی آپ نے کہا کہ ویسٹرن لوگ، یورپین پارلیمنٹ کی میں بات آپ کو خاص طور پہ کرتا ہوں. یہ تیسری بار ابھی یورپین پارلیمنٹ کے پھر 14 ممبران نے جو ہے بڑا ایک مضبوط لیٹر جو ہے اپنی ہائی ریپرزینٹیو کو لکھا ہے. اس میں انہوں نے کہا ہے کہ دنیا کا سب سے پرانا جو ملٹری زون ہے وہ آکوپائڈ کشمیر ہے، وہاں انسانی حقوق کی پامالی ہو رہی ہے. لیکن اس کیس کو، جیسے لون صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، اس کیس کو جو مدعی ہیں مدعیوں کو لے کے جانا چاہیے، اور اس میں ہمیں مزید یہ کام کرنا چاہیے. جب پاکستان کی پارلیمنٹیرین کو ہم بھیجتے ہیں تو پاکستان ہم کشمیریوں کا کیس لڑ رہے ہیں، ان کے ساتھ ہیں، لیکن جب یہ خود جائیں گے وہاں جا کے بات کریں گے، مدعی خود بات کرے گا تو اس کا اثر ہی کچھ اور ہوتا ہے. اچھا یہ آپ نے، مجھے یاد ہے کہ ہم نے کیونکہ پچھلے 5 اگست کو بھی ہم یہ بات کر رہے تھے اور تب بھی آپ کا یہی پوائنٹ آف ویو تھا. لون صاحب کیوں جو ہم کہتے ہیں نا کہ یہ بڑا دیر سے یہ مطالبہ تھا کشمیریوں کا کہ یہ ایک سہ فریقی اس کو ہونا چاہیے اور یہ 2 فریقوں کے مابین کی لڑائی نہیں ہے، تو آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں کہ جو کشمیری عوام کو ریپرزینٹ کرنے والے آپ جیسے ان کے لیڈرز ہیں، کیا پلیٹ فارمز ہیں آپ کے پاس؟ دیکھیں کوئی شک نہیں اس میں، اس کے 3 فریق ہیں اور ہم جو کشمیری ہیں مطلب پرائمری پارٹی ہم ہیں، پرنسپل پارٹی جو ہے نا وہ کشمیری ہیں. آج تک بہت سارے مذاکرات ہوئے حریت اور انڈیا کے درمیان بھی، پاکستان اور انڈیا کے درمیان بھی، لیکن کوئی نتیجہ سامنے نہیں آیا. وجہ یہی ہے کہ تینوں فریق جو ہے نا ایک ساتھ نہیں بیٹھے ہیں.
تو لہٰذا جب تک نہ آپ کشمیریوں کو ٹیبل پہ بٹھاتے ہیں، جب تک نہ آپ ان کو اعتماد میں لیتے ہیں، اس کا کوئی دیر پا پورا من حل نہیں نکل سکتا ہے۔ ہاں، اقوام متحدہ کی قراردادیں جو ہے اس پہ عمل درآمد ہو، اور اقوام متحدہ ہمارے حق خود ارادت کا ضامن ہے۔ 1949 میں اس نے ہمارے حق خود ارادت کو تسلیم کیا۔ خود پنڈت جواہر لال نہرو سری نگر آئے، اور جس طرح سے لارڈ قربان صاحب نے بات کی، اور انہوں نے اس کے بعد اس قبضے کو دوام بخشنے کے لیے وہاں کٹھ پتلیوں کو جو ہے نا استعمال کیا، اور آج تک جس طرح سے وہ جینوسائیڈ کر رہے ہیں، آج تک وہ جس طرح سے وہاں قتل و غارت گری کر رہی ہیں، یہ دنیا کے لیے چشم کشا ہے۔ وہیں ان لوگوں جنہوں نے سپورٹ کیا انڈیا کو، ان کو بھی 5 اگست کو گھسیٹا گیا، اور انہیں بھی پھر قائد اعظم یاد آیا، اور وہ بھی آج کہہ رہے ہیں کہ غلط ہوا اس وقت۔ پلیٹ فارمز اگر میں پرویز صاحب اور لون صاحب آپ سے جلدی سے پوچھ لوں، پھر ہم بریک کی طرف جائیں گے۔ پہلے لون صاحب آپ بتائیے کہ اس پہ کبھی بات ہوئی ہے، جو اس طرف ریت کے رہنما ہیں، جو اس طرف ہیں، جو باقی دنیا میں لیڈرز ہیں کشمیری، کبھی آپ لوگوں نے مل بیٹھ کے یہ طے کیا ہو کہ آپ لوگوں کو خود بھی کچھ جیسے عالمی عدالت ہے، یہ دروازے کھٹکھٹانے چاہیے؟ دیکھیں، جو انڈین فوجی افسران اور ان کے حکمران جو وار کرائمز میں ملوث ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ ان کو ہیگ کے ٹریبونل میں کھڑا کیا جائے، ان کو ICJ کے کٹہرے میں کھڑا کیا جائے، جواب دہ ٹھہرایا جائے، تاہم یہ بین الاقوامی برادری کی ذمہ داری بنتی ہے۔ اب اگر آپ دیکھیں، آپ پٹیشن لے کے کیوں نہ جائیں؟ دیکھیں بالکل ہمیں اس پہ کام ہو رہا ہے۔ جس طرح سے پچھلی دفعہ ایک ڈوزیئر بھی پیش ہوا، فارن آفس نے کیا، اور اس پہ میرے خیال میں مزید بھی کام ہو رہا ہے۔ جو سٹوک وائٹ میں جو ایک پٹیشن داخل ہوئی امت شاہ اور ان کے چیف آف آرمی اسٹاف کے خلاف، تو وہ بھی کشمیری تھا، وہ احسن اونتو تھا، ہیومن رائٹس ڈیفینڈر، اس کے بعد ہی اس کو گرفتار کیا گیا۔ وہ ساری تیاری تو انہی کی تھی، اور انہوں نے جو ہے نا وہ لارڈ قربان صاحب ہمارے ساتھ واپس آئیں، میں ذرا ان سے پوچھ لوں۔ قربان صاحب، آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی جی آ رہی۔ میں آپ سے یہ پوچھ رہی تھی کہ جو کشمیری ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ ان کو اپنے تئیں بھی کہیں نہ کہیں کچھ پلیٹ فارمز پہ اس معاملے کو لے کے جانا چاہیے؟ کیونکہ کبھی کبھی ایسے بھی لگتا ہے کہ جو ہماری بائی لیٹرل انڈرسٹینڈنگ نہیں ہو پا رہی بھارت کے ساتھ، اس کی وجہ سے بھی کشمیر کاز بہت زیادہ اس سے سفر کرتا ہے۔ جی بالکل ہو سکتی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ چند چیزیں ایسی ہیں جو کشمیری کر سکتے ہیں، کچھ ایسی ہیں جو کوئی ملک ہی کر سکتا ہے۔ بالفرض جو عالمی عدالت ہے وہاں پہ کوئی یعنی کوئی ملک ہی لے جا سکتا ہے، اور کشمیری خود نہیں وہاں لے جا سکتے۔ لیکن اگر کشمیریوں کو بااختیار بنایا جائے، AJK کی جو گورنمنٹ ہے اس کو ایکٹیویٹ کیا جائے، اس کو بااختیار بنایا جائے، تو کشمیری جو ہیں وہ گورنمنٹ اور پلس جو اوورسیز ڈائسپورا ہے وہ مل کر کے بہت اچھی یعنی ہم پلیٹ فارم بن سکتی ہے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ آزاد کشمیر گورنمنٹ جو ہے وہ بھی اتنی بااختیار نہیں ہے، اور پھر اس میں بھی طرح طرح کی آئینی تبدیلیاں لائی جا رہی ہیں۔ اب 15 امینڈمنٹ کی بات ہو رہی ہے، جس میں اس کے اختیارات جو پہلے ہی کم تھے اور بھی کم ہو جائیں گے، لیکن وہ ایک الگ معاملہ ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ بین الاقوامی سطح پہ ہمیں کام کرنے کے لیے ایک بااختیار جو ہے وہ آزاد کشمیر گورنمنٹ اور ڈائسپورا کو اگر آپ وسائل مہیا کریں، دیکھیں نا وسائل گورنمنٹوں کے، ہندوستان بہت بڑا ملک ہے، اس کے پاس بہت بڑے وسائل ہیں۔ ٹھیک ہے، کشمیری جو ہے جو ان کی جو لابیز ہیں، ظاہرہ ان کا جو پریپیگنڈا ہے اور جس طریقے سے وہ اپنے آپ کو چھپاتے ہیں، میں ان باتوں پہ واپس آتی ہوں۔ جی، اور کون سے ایسے ایونیوز ہیں جن کو ایکسپلور کرنے کی ضرورت ہے، اسپیشلی یہ 2019 کے اقدام کے بعد؟ کوئی موقع ہے ایسا جس کو ہم نے شاید مس کیا؟ کچھ اس پہ بات کرتے ہیں بریک کے بعد۔ جی، پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ جی، جو اب ایونیوز رہ گئے ہیں، کچھ تو ہم نے حل کی بات کی کہ کیا کیا حل ہو سکتا ہے۔ لون صاحب، پاکستان نے بہت سارے ایفرٹس کیے، ڈیلیگیشنز بنائے، دنیا کے مختلف ملکوں سے جا کے انہوں نے ملاقاتیں کی، کوئی اثر ہوا اس کا؟ کوئی آپ لوگ جب ملتے ہیں حکمرانوں سے یا پالیسی سازوں سے تو ان سے آپ پوچھتے ہیں کہ جو آپ نے یہ ایفرٹس کیے ہیں ان کا نتیجہ آپ کیسے ایویلیویٹ کرتے ہیں؟ پاکستان کی کاوشیں قابل تحسین ہیں۔ 5 اگست 2019 کے بعد اگر آپ دیکھیں
पाकिस्तान ने जिस तरह से मसले कश्मीर को शदमद से उठाया, जहाँ UN जनरल असम्बली से एड्रेस भी था साबिक़ा वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब का, या जो आलमी रहनुमाओं के बयानात भी आए, सिक्योरिटी कौंसिल का 3 दफ़ा इजलास होना, और इसी तरह से डोनाल्ड ट्रंप का कहना कि मैं सालसी करूँ, ये हमारा मामला रिकॉग्नाइज है, और पाकिस्तान भर से भी लोग निकले। अगर आप देखें सालसी के बाद ही तो ये हुआ था 5 अगस्त वाला। तो नहीं, ये 5 अगस्त हो गया था जब डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था मैं सालसी करूँ। तो उसके बाद इमरान खान साहब जब वहाँ गए थे तो उस दौरान उन्होंने ये कहा था। इसी तरह से अगर आप देखें इस रीजन में जो ये कॉन्फ्लिक्ट है, जहाँ ये अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादें इस पे मौजूद हैं, वहीं पाकिस्तान हमारे हक़ खुद इरादत का हामी है। पाकिस्तान कहता है कि ये कॉन्फ्लिक्ट जो है इस्तिस्वाब राय के ज़रिए हल किया जाए, मगर हरदर्मी जो है वो भारत की तरफ से है। भारत जो मनफी रवैया अपनाए हुए हैं उसको तैयार करना होगा, उसके लिए हमने काम करना है। उसमें सबसे पहली बात यह है कि हम दुनिया के अंदर वेल वर्सड पार्लियामेंटेरियंस भेजें, हम दुनिया के अंदर फॉर्मर डिप्लोमेट्स भेजें, हम दुनिया के अंदर एजे की जो लीडरशिप है, हुर्रियत क़यादत जो है, और कश्मीर पर इदराक रखने वाले लोग, ताकि हम अमेरिका, यूरोप, बरतानिया, इसी तरह से OIC के मर्दे घोड़े को भी जगाने की ज़रूरत है, आलमी दरसगाहों में जाने की ज़रूरत है, और हमारी जो डिप्लोमेसी है हमने जो है ना वो जारियाना अंदाज अपनाना होगा और डायस्पोरा से काम लेना होगा। और इंशाल्लाह मैं समझता हूँ कि परवेज़ साहब, ये जितने ऑप्शंस दे रहे हैं लोन साहब, आपको लगता है कि कहीं पे कोई ऐसा लिंक है मिसिंग? क्योंकि ये सब कोशिशें तो होती रहती हैं, लेकिन कैसे इसको एक वेल कोऑर्डिनेटेड एफर्ट में और जैसे कुछ उससे हासिल भी किया जाए, कोई प्रैक्टिकल, कोई लॉजिकल चीज़ होती हुई नज़र आए। देखिए जी, जैसे अभी इंडिया अपने दहशतगर्द को, कलभूषण को इंटरनेशनल कोर्ट में ले गए। अभी हिंदुस्तान ने मर्द हुर्रियत लीडर यासीन मलिक को, जो उनका एक वो कहते हैं अदालती कत्ल किया और उनको सज़ा दी, अभी हमें पाकिस्तान को भी वो लाड साहब थोड़ा सा कन्फ्यूजन का शिकार हुए थे। अभी किसी मुल्क का किसी इंटरनेशनल कोर्ट में जाने के लिए केस के पीछे किसी मुल्क का होना ज़रूरी है, और वो मुल्क पाकिस्तान है। अल्हम्दुलिल्लाह हम कश्मीरियों के साथ खड़े हैं, मकबूजा कश्मीरियों के बहन भाइयों के साथ हमेशा खड़े हैं, और हमें ये केस तैयार करना चाहिए। यासीन मलिक का केस हमें इंटरनेशनल कोर्ट में लेके जाना चाहिए। ये टेस्ट केस भी होगा, और उसके बाद जो वो जंगी जराइम कर रहे हैं हॉलैंड के अंदर ही, जहाँ हेग में इंटरनेशनल कोर्ट है, उसके साथ ही क्रिमिनल कोर्ट भी है, वहाँ पर भी हमें जाना चाहिए। और यूरोपियन पार्लियामेंट होगी या दूसरे ममालिक की पार्लियामेंट में हमें एक बैकअप कॉल देने की ज़रूरत है। पीछे इंडिया ने क्या किया, वादे किए ना किए, वादे उन्होंने कभी पूरे नहीं किए। हमें जितना पाकिस्तान मजबूत होगा और ठीक है जी, बहुत शुक्रिया मिलके हमें ये काम परवेज़ करना है। इकबाल लोसर साहब, अब्दुल हमीद लोन साहब और लॉर्ड कुर्बान हुसैन साहब हमारे साथ मौजूद थी। सरदार साहब बदकिस्मती से हमें ज्वाइन नहीं कर सके, उन्होंने कमिट किया था कि वो आएंगे, बहरहाल उनकी कोई मसरूफियत आ गई जिसकी वजह से वो नहीं आ सके। जब तक कश्मीर का मसला हल नहीं होता, कश्मीरियों की ख्वाहिशात और उनके हक़ के मुताबिक, उनकी राय के मुताबिक, तब तक साउथ एशिया में अमन नहीं हो सकता, तब तक पाकिस्तान और भारत के तनाज़ात हल नहीं हो सकते, और ये ख़ित्ता यरगुमाल बना रहेगा। इस खित्ते के अमन के लिए बहुत ज़रूरी है कि दुनिया अपना किरदार अदा करे और अपने डबल स्टैंडर्ड्स को छोड़े और मुनाफ़िक़त को भी छोड़े, और भारत के साथ जो उनके मफादात हैं उनको एक साइड पे रखते हुए भारत पे ये ज़ोर डाले कि ये गासिबाना कब्ज़ा ख़त्म किया जाए, कश्मीरियों को उनकी ज़िंदगी वापस की जाए। आज के लिए इतना जी, हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।